वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और सर्कुलर रेलवे के हवाले से आवाम के लिए एक और खुशखबरी है, और वो ये कि शहरी इंतजामिया ने कराची में सर्कुलर रेलवे बहाल करने के लिए आजमाइशी तौर पर ट्रेन चलाने का फैसला कर लिया है। कमिश्नर कराची इफ्तिखार शलवानी साहब का कहना है कि कराची सिटी से औरंगी तक का ट्रैक 2 माह में मुकम्मल हो जाएगा। ट्रैक ऑलरेडी मौजूद है, उसको साफ करने का काम की बात हो रही है और रेलवेज ने उसकी तैयारी शुरू कर दी है। ट्रैक की क्या सूरत हाल है और क्या ट्रैक इस काबिल है कि उस पर इतनी बड़ी ट्रेन चल सके? अंजुम वहाब हमारे नुमाइंदे इस हवाले से हमें बता रहे हैं। कराची के शहरियों को फिर एक ख्वाब दिखाया गया है। सर्कुलर रेलवे 2 माह में शुरू करने की खुशखबरी सुनाई गई है और इस सिलसिले में कमिश्नर कराची और डिविजनल सुपरिटेंडेंट कराची डिवीज़न ने एक इजलास किया, जिसमें उन्होंने कहा कि जी 2 माह में हम कराची सिटी से औरंगी टाउन तक का जो स्टेशन है वहाँ तक सर्कुलर रेलवे को 2 माह में आजमाइशी ट्रेनें चलाना शुरू कर दी जाएंगी। उनका ये कहना था कि 14 किलोमीटर का ट्रैक है, जिसमें से 8 किलोमीटर का ट्रैक साफ़ कर दिया गया है, जबकि 6 किलोमीटर का ट्रैक के ऊपर काम जारी है, उसको भी जल्द से जल्द बहाल कर दिया जाएगा। लेकिन सूरत हाल अगर देखी जाए तो औरंगी स्टेशन इस वक्त खंडर बना हुआ है और इस खंडरात में नाजायज़ तजावज़ात भी हैं, पेट्रोल पंप भी बना हुआ है। पटरी की हालत अगर देखी जाए तो सारी कचरे के अंदर डूबी हुई है पटरी, कचरे के ढेर जमा है। तो ये खुशखबरी तो सुना दी गई है। और ये 14 किलोमीटर का ट्रैक कब शुरू किया जाएगा, कब इसको मुकम्मल किया जाएगा, कब सर्कुलर रेलवे इसके ऊपर चलाई जाएगी, आजमाइशी ट्रेनें कब इसके ऊपर चलना शुरू होंगी और कराची के शहरियों को एक ट्रांसपोर्ट की आसान और सस्ती सवारी मुहैया हो सकेगी। ग्राउंड के ऊपर कोई ऐसी टीम नज़र नहीं आई है जो पटरी को या दीगर जो मलबा वगैरह रखा हुआ उसको साफ़ करने के लिए टीमें यहाँ पर भेजी गई हैं और उन्होंने इस मलबे को साफ़ करने की कोशिश की गई हो। 2 माह मज़ीद इंतज़ार कर लेते हैं कि सर्कुलर रेलवे चलती है या नहीं चलती, आजमाइशी ट्रेन है, इसका इंतज़ार कराची के शहरी कर रहे हैं और अच्छी उम्मीद के साथ कर रहे हैं। कराची के शहरी तो बहुत ज़्यादा अब सर्कुलर रेलवे के हवाले से उन्होंने उम्मीदें भी वाबस्ता कर ली हैं। अब ये पॉसिबल भी होगा या नहीं, ये तो हम जानेंगे। रेलवे के डिविजनल सुपरिटेंडेंट अरशद इस्लाम साहब हमारे साथ मौजूद है, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। अरशद साहब, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने बाखबर सवेरा में वक्त दिया। ये बताइएगा कि ये एक अच्छा फैसला है जो कि किया गया है, लेकिन क्या ये फैसला मुमकिन भी है? क्योंकि जो रेलवे ट्रैक पे तो बहुत ज़्यादा तजावज़ात भी हो गई हैं, तो ये मुमकिन कैसे हो पाएगा? शुक्रिया जी। सबसे पहले तो मैं आरवाई का शुक्रिया अदा करता हूँ कि हम पाकिस्तान रेलवेज़ का पर्सपेक्टिव उनके सामने ले आएँ। 2 बातें हैं, ये अब ख्वाब नहीं रहा बल्कि KCR हकीकत बन गई है। 1 जुलाई इसी साल से हमने इस प्रोजेक्ट को बाकायदा तरीके से स्टार्ट कर दिया है और ग्राउंड पे काम हो रहा है। इस वक्त भी अगर आप जाएं तो आपको वज़ीर मेंशन और बल्दिया के दरमियान काम होता हुआ नज़र आ रहा होगा। ये 2 फैक्ट्स हैं जो मैं ज़रा क्लियर करना चाहता हूँ, चूँकि आपकी रिपोर्ट से शायद ये ज़ाहिर नहीं हो रहा था। जी जी। हुकूमत पाकिस्तान ने अपने PhD प्रोजेक्ट में इस साल 1.8 बिलियन का एक PC1 अप्रूव किया है, जिसमें पाकिस्तान रेलवेज़ ने, मैंने जैसे अर्ज़ किया कि 1 तारीख़ को हमने उस पर काम स्टार्ट कर दिया हुआ है और हमारी कोशिश है कि औरंगी तक 14 किलोमीटर का इलाका हम आइंदा 2 से 2.5 महीने में उसकी ट्रैक लेंथ कंप्लीट करें। इस वक्त हमने तकरीबन 6 किलोमीटर का इलाका पे ट्रैक डाल दिया हुआ है फ्रेश, और हम एडिशनल 8 किलोमीटर जो हैं, ये मैं बता रहा हूँ, मैं हमारी जो प्रोजेक्ट डायरेक्टर हैं उस पर एक्टिवली काम करें और इसको 2.5 महीने में इंशाल्लाह हम औरंगी तक पहुँच जाएंगे। ये इसके फैक्ट्स हैं इस वक्त के। अच्छा, अब सर ये बताइएगा कि सिर्फ ट्रैक नहीं है, ट्रैक के साथ साथ स्टेशंस की भी बड़ी ज़रूरत है और ट्रैक के इर्द गिर्द जो तजावज़ात आ गए हैं, कुछ जगहों पे तो ट्रैक बिल्कुल गायब हो चुका है, वहाँ पे कूड़े का ढेर मौजूद है, उनको कैसे साफ़ किया जाएगा? जी, आपके लिए में है कि 2018-19 में एक बहुत बड़ा कैंपेन रेलवे ने और डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया ने स्टार्ट किया था कि जिसके ज़रिए हमने जो राइट ऑफ वे है सर्कुलर रेलवे को चलाने के लिए हमने वो इंक्रोचमेंटें हटा दी थी। वो इसी वही हालत है, उसके बाद कोई इंक्रोचमेंट नहीं बढ़ी। जो आपको कचरे वचरे नज़र आ रहे हैं, चूँकि प्रोजेक्ट फुली इम्प्लीमेंट नहीं हुआ तो लोग ज़ाहिर है वो बाज नहीं आ रहे हैं। शहरी आबादी की भी कोई जिम्मेदारियाँ हैं, उनको कचरा सरकारी ज़मीन पर नहीं फेंकना चाहिए। दूसरी बात ये बताऊँ कि एक और हमारा साथ में एक और प्रोजेक्ट है, ये तो 1.8 बिलियन का ये है। दूसरा हमारा प्रोजेक्ट 8.7 बिलियन का है, जिसमें इस मौजूदा ट्रैक को हमने ड्यूलाइज करना है, अपग्रेड करना है और इसको मॉडर्न जो मेट्रो होती है उस तर्ज पे चलाना है। सही। अच्छा, जहाँ पे स्टेशंस का रहा तो जी जी जी, आप प्लीज़ कंटिन्यू कीजिएगा।
جی ہاں، جہاں پہ اسٹیشنز کی بات ہے تو 23 تاریخ کو جی ہمارے ٹینڈرز کھل رہے ہیں جی، انشاءاللہ اس کو پروسیس میں زیادہ سے زیادہ 15 دن لگ جائیں گے اور وہ کانٹریکٹس ایوارڈ ہو جائیں گے. تو جیسے جیسے ہمارے ٹریکس بنیں گے ساتھ میں ہمارے کتنے اسٹیشنز بننے ہیں سر؟ انشاءاللہ ٹوٹل شروع ہو کتنے جائے. اسٹیشنز بننے ہیں یہاں پہ؟ یہ ٹوٹل 8 بننے ہیں یہاں 8 پہ. اسٹیشن. صحیح. اچھا ارشد صاحب، یہ صرف کچرے کی ہی بات نہیں ہے کہ ان ٹریکس پہ اب کچرا بہت زیادہ ہے، ان کچرے پہ تعمیرات بھی ہو چکی ہیں، تو اس کے لیے کیا کریں گے اور اس میں کتنا ٹائم لگے گا، کیونکہ یہ بھی بہت بڑا ٹاسک ہوگا؟ میڈم جیسے میں نے عرض کیا، ہم جو کچھ کر رہے ہیں ہم یہ کر رہے ہیں سپریم کورٹ کے احکامات پہ. ان کے احکامات پہ ہم نے انکروچمنٹس ہٹائیں، جہاں جہاں رائٹ آف وے، جہاں پہ KCR بننا ہے وہاں پہ اس وقت کوئی بھی انکروچمنٹ نہیں ہے. کچرا ایک فیکٹ آف لائف ہے سٹی کا. یہ تو KCR کو چھوڑیں، میرا کیماڑی لائن ہے، آپ مین لائن پہ جائیں، پورا بھرا ہوا ہے کچرے سے. وہ تو ویسٹ ڈسپوزل کے ایشوز ہیں سٹی کے، وہ حل کر دیں گے انشاءاللہ. اس پہ بھی کام ہو رہا ہے. انکروچمنٹس ایز سچ رائٹ آف وے پہ نہیں ہیں، جہاں جہاں ہیں ہم نے ہٹا دیے ہوئے ہیں. اور جو باقی ریلوے زمین پہ ہے تو ڈسٹرکٹ انتظامیہ اور حکومت سندھ ہمارے ساتھ فلی کوآپریٹ کر رہی ہے انکروچمنٹ ہٹانے میں. اچھا، اب سر یہاں تو یہ ہوگی KCR کی بات، بڑی اچھی بات ہے کہ جو ٹریک ہے اس کو ڈبل لائن بھی کیا جائے گا، اس پہ ٹرین بھی چلائی جائے گی. کیا کیپیسٹی ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ جو ٹرینز چلائی جائیں گی، وہ جو آزمائشی طور پہ ہی صحیح، لیکن کیا کیپیسٹی رکھی جائے گی، کیا ہے فگر ذہن میں؟ دیکھیے جی، ہماری جو ٹارگٹ ہے وہ یہ ہے کہ آئندہ 2.5-3 مہینوں میں ہم ایک ٹرائل بیسس پہ 14 کلومیٹر سمجھ لیں کہ سٹی سے لے کے اپ ٹو اورنگی ہم چلائیں. اس میں ہر آدھے گھنٹے کے بعد ایک ٹرین چلے گی. اوکے. اس کے بعد جب یہ اپ گریڈ ہوگا تو یہ پھر چلا جائے گا تقریباً 20 منٹ کے بعد دونوں ڈائریکشنز میں. اوکے. اور اس کا ایک دوسرا فیز بھی ہے اس پروجیکٹ کا، وہ سب سے امپورٹنٹ ہے اور بڑا انٹرسٹنگ ہے اور وہ شہر کے لیے بہت بڑا تحفہ ہوگا. وہ ہے کہ BOT بیسس پہ آج کے دن بھی ہمارے کوئی فورن پارٹیز آئی ہوئی ہیں اور وہاں پہ سرویز ہو رہی ہیں. ہم BOT بیسس پہ کرنے جا رہے ہیں اس کو آفر کہ کوئی جو پارٹی ہو وہ آئے، وہ اپنے پروپوزلز دیں اور اس کو ایک ٹرانسپیرنٹ فری طریقے سے ہم اس کو ایڈورٹائز کر کے ان کو دے دیں. ساتھ میں جو ریلوے کرنے جا رہی ہیں جو بہت امپورٹنٹ سٹیپ ہے، وہ جو زمینیں جس کا آپ ذکر کر رہی ہیں، جو کچرا ہے، یہ بتا دیجئے، عوام بڑی خوش ہے اور یہ ہو جائے تو کراچی کی عوام کا ایک بہت بڑا مسئلہ حل ہو جائے گا. تو کیا ڈیٹ آپ دے رہے ہیں اور کیا لگتا ہے کہ کب تک یہ جو منصوبہ ہے، جو سرکولر ریلوے کا جو آپ لوگوں نے سوچا وہ یہ کمپلیٹ ہو جائے گا اور عوام کے لیے کھل جائے گا؟ جی جیسے میں نے عرض کیا نا کہ پہلے تو یہ 2.5 مہینے میں ہے، پھر اس کا سیکنڈ پارٹ ہے، اس میں ہم کام کریں گے. اور میں جو بتانا چاہ رہا تھا وہ بات کٹ گئی. وہ یہ ہے کہ ہم اس کی جو ریل اسٹیٹ ہے، جو زمین ہے، اس کی ڈیولپمنٹ کے لیے ہم ایک ٹرانزیکشن ایڈوائزری سروسز ایک ریپیوٹیڈ کمپنیز کا کال کر رہے ہیں. اس میں یہ ہوگا کہ وہ ریل اسٹیٹ ڈیولپمنٹ سے جو کچرا ہے اس پہ آپ سمجھ لیں کہ ایک ہائی کلاس قسم کے ریل اسٹیٹ ڈیولپمنٹ ہوگی اور وہاں سے جو پیسے آئیں گے وہ کمپلیمنٹ کریں گے اس KCR کو چلانے میں اور اس کی کنسٹرکشن میں. اچھا سر، اب یہ بھی بتا دیجئے کہ جو BOT بیسس کی آپ نے بات کی، بلڈ آپریٹ اینڈ ٹرانسپورٹ، یہ بیسس پہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو پرائیویٹ ٹرینز ہیں وہ کس نوعیت کی آ سکتی ہیں اور کیا ہمارے پاس مارکیٹ میں اتنا پوٹینشیل ہے کہ ہم پرائیویٹ ٹرینز کو سرکولر ریلوے میں انکارپوریٹ کر سکیں؟ کوئی ورکنگ ہے اس حوالے سے؟ دیکھیں جی، یہ ایسا ہے کہ کراچی جیسے جو بڑا شہر ہے، میں بتاؤں جارڈن کی آبادی سے کم ہے جی، اور اس شہر کو تو کئی میٹروز چاہیے. یہ ایک میٹرو تو یہ آسانی سے اس کی کیپیسٹی ہے، اس کی کمرشل اور اکنامک اس کی جو ورتھ ہے وہ ہو جائے گی. کوئی ایشو نہیں ہے. ہم نے صرف ٹرائی نہیں کیا، اب پہلی بار کرنے جا رہے ہیں، اس کو ہم BOT میں آفر کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ یہ کراچی کے لیے کوئی ایشو نہیں ہے. کراچی اس کو بڑی آسانی سے سسٹین کر لے گا انشاءاللہ. بہت شکریہ جی ہمارے ساتھ موجود رہنے کے لیے. بڑی عام باتیں، ایک تو 2.5 مہینے میں سرکولر ریلوے کا ٹریک جو ہے وہ صاف ہو جائے گا اور اس کے علاوہ BOT بیسس یعنی کہ بلڈ آپریٹ ٹرانسفر بیسس پہ جو پرائیویٹ جو انویسٹرز ہیں ان کو اٹریکٹ کیا جائے گا کہ وہ آئیں اور کراچی میں پرائیویٹ میٹرو چلائیں. ویسے اگر پرائیویٹ ریلوے چلی تو بڑے اس کی سٹینڈرڈ میرے خیال میں صفائی بوگیوں کی کنڈیشن میرے خیال میں بڑی اچھی ہو جائے گی. لیکن شفاعت وہی والی بات کہ اب لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں اور لوگوں نے میری طریقے سے لوگوں نے بھی سپنے سجا لیے ہوں گے اس حوالے سے، تو ہمیں ایک ڈیٹ چاہیے تھی کہ اچھا جی اس دن سے نا یہ تمام تر چیزیں ہو جائیں گی. خیر